बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए जिसने हमें ज़िंदगी की अज़ीम नेमत से सरफ़राज़ फ़रमाया और बेशुमार दुरूद व सलाम सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, जिन्होंने ज़िंदगी के हर लम्हे में हमें हिदायत का एक अज़ीम शान मुरक्का अता फ़रमाया। आज हम तरबियत औलाद के बारे में बात कर रहे हैं। औलाद अल्लाह तबारक व तआला की सबसे अज़ीम तरीन नेमत है। औलाद अल्लाह रब्बे करीम का तोहफ़ा और दिलों का फल है। इंसान अपनी ज़िंदगी में जो कुछ कमाता है, परवरदिगार आलम की नेमतों में इस कमाई में से सबसे अज़ीम तरीन नेमत इस इंसान की औलाद है। और याद रखें कि ये औलाद वालिदैन का ख़ुलासा है, ये वालिदैन का जौहर है। लिहाजा आप जिस अंदाज़ से अपने बच्चों की तरबियत करते हैं, उसी अंदाज़ से आपके बच्चे परवान चढ़ते हैं। इस इंसानी वजूद में अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ़ डायमेंशंस और पहलुओं को रखा है। हमारे इस वजूद की एक स्पिरिचुअल डायमेंशन है, एक फ़िज़िकल डायमेंशन है, एक एथिकल और इंटेलेक्चुअल डायमेंशन है, और पांचवी डायमेंशन एस्थेटिकल डायमेंशन है। गोया कि हमारे इस वजूद का एक अखलाक़ी, रूहानी, अक़ली और ज़हनी, जिस्मानी और जमालियाती पहलू है। जब तक हम अपनी औलाद की अखलाक़ी, रूहानी, जमालियाती, ज़हनी और अक़ली और जिस्मानी एतबार से तरबियत पर तवज्जो नहीं देंगे, उस वक्त तक हम दुरुस्त तौर पर अपनी औलाद की तरबियत करने में नाकाम रहेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने एक दुआ तालीम फ़रमाई है। परवरदिगार आलम ने फ़रमाया, वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। ऐ मेरे रब, मेरे वालिदैन पर रहम फ़रमा, जैसा कि मेरे दोनों वालिदैन ने मेरी उस वक्त तरबियत फ़रमाई जब मैं बहुत छोटा था। आप गौर कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने वालिदैन के साथ दुआ को जिन कलिमात के साथ जोड़कर बयान किया है, इन दोनों का बाहिमी तौर पर बहुत गहरा ताल्लुक़ है। अगर एक बच्चा अपने वालिदैन पर अल्लाह के रहम की दुआ कर रहा है, तो साथ में इस बात को जोड़कर बयान किया गया, जैसा कि मेरे वालिदैन ने मेरी तरबियत की जब मैं बहुत छोटा था। इसका मतलब ये हुआ कि वालिदैन में से दोनों की ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी औलाद की तरबियत पर भरपूर तवज्जो दें। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें बच्चों के लिए बहुत सी दुआएं भी सिखाई हैं। अपने बच्चों को बद्दुआ देने से गुरेज किया करें। आज वालिदैन और बच्चों के दरमियान में गैप पैदा हो गया। जब से हम सोशल वेबसाइट्स को इस्तेमाल करने लगे हैं, हमारा स्क्रीन टाइम ज़्यादा हो गया है, तो पेरेंट्स के पास एक दूसरे के लिए भी और अपनी औलादों के लिए वक्त बाकी नहीं रहा, और इस गैप की वजह से हम अपने बच्चों की दुरुस्त और बेहतर अंदाज से तरबियत नहीं कर पा रहे। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया कि क्या दुआ किया करो, रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। ऐ मेरे रब, मुझे नमाज कायम करने वाला बना और मेरी औलाद को भी नमाज कायम करने वाला बना। वालिदैन सिर्फ़ अपनी औलाद को नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं दे रहे, बल्कि ख़ुद भी नमाज अदा कर रहे हैं और अपनी औलाद के लिए दुआ भी कर रहे हैं। अगर वालिदैन ख़ुद नमाज अदा ना करें और अपनी औलाद को कहें कि तुम नमाज अदा करो, तो ज़ाहिर है कि औलाद के लिए उस अमल को दोहराना और मुकम्मल करना मुश्किल हो जाएगा। कुरान मजीद में एक और दुआ सिखाई गई, व अस्लिह ली फ़ी ज़ुर्रियती। ऐ मेरे रब, मेरी नस्ल और मेरी औलादों की इस्लाह फरमा दे। एक और दुआ सिखाई गई, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अयुन।
اے رب کریم ہمیں ہمارے شوہر اور بیوی ہمارے جوڑے ہمیں ایسے عطا فرما اور ہمیں ایسی اولاد عطا فرما جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو۔ قرآن نے اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا ہے۔ یہ تینوں دعائیں ایسی ہیں کہ اگر آپ ان تینوں دعاؤں کو پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالی نافرمان اولاد کو انشاءاللہ تعالی فرما بردار بنائے گا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کننا نعلم اولادنا مغازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما نعلمہم السورۃ من القرآن۔ ہم اپنے بچوں کو قرآن مجید کی صورتیں جس طرح سے سکھایا کرتے تھے، اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگوں کی اسٹوریز سنایا کرتے تھے۔ اپنے بچوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے واقعات سنائیں، صحابہ کرام کی کہانیاں سنائیں، اولیاء اللہ اور اہل بیت کے واقعات سنائیں، تاکہ ان کے کردار کو سامنے رکھ کر وہ اپنے کردار کی درستگی، تزیین اور آرائش پر توجہ دے سکیں۔ ہمارے لیے یہ بات بہت اہمیت کی حامل ہے کہ جب ہم ڈیجیٹل سائبر ورلڈ میں ہم دیگر ممالک سے آنے والے کنٹینٹ کو دیکھتے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو کوئی اسلامی کارٹون، کوئی اسلامک کنٹینٹ بنا کر دکھائیں، لیکن توجہ کیجئے گا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے بچوں کو جو کھیل سکھانے کا حکم دیا ہے، یہ تربیت کا، جسمانی تربیت کا ایک بڑا اہم پہلو ہے۔ فرمایا کہ انہیں تیر اندازی، گھڑ سواری اور تیراکی سکھاؤ، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بچوں کی ریس لگوایا کرتے تھے، اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو ریس میں آگے دوڑاتے اور خود اپنے مبارک بازوؤں کو پھیلا لیتے اور فرماتے کہ کون ہے جو سب سے پہلے بھاگ کر میرے سینے سے آ کر مجھے گلے لگا لے گا۔ یہ پیارا انداز ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بچوں کی تربیت فرمانے کا۔ بچوں کی تربیت کے حوالے سے ایک بڑا اہم معاملہ یہ ہے کہ بچوں کو شرم اور حیا سکھائی جائے، اور اس کا تعلق سب سے پہلے آپ ان کو سطر ڈھانکنے سے آپ شروع کر سکتے ہیں اور جوڑ سکتے ہیں۔ عموماً دیکھا یا گیا ہے کہ جب والدین میں سے باپ گھر آتا ہے تو بچے چھپ جاتے ہیں۔ باپ اس قدر روڈ انداز سے، غصے سے اپنے بچوں سے بات کرتا ہے کہ بچوں اور باپ میں گیپ پیدا ہو جاتا ہے، نتیجتاً کہ اولاد اپنے والدین سے متنفر ہو جاتی ہے۔ کتنا خوبصورت نصیحت فرمانے کا انداز ہے کہ حضرت لقمان علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا، ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ گویا کہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ اپنی اولاد کی تربیت میں سب سے پہلے اپنی اولاد کے عقیدے کی حفاظت کریں۔ فرمایا یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، انہا ان تکو مثقال حبۃ من خردل، فرمایا کہ اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز ہو، فتکن فی صخرۃ او فی السماوات، اور وہ چیز پہاڑوں میں یا آسمانوں میں ہو، تو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ وہ ذرہ برابر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اقدس سے چھپی ہوئی نہیں ہو سکتی۔ گویا کہ والدین اپنے بچوں کے قلب و ذہن میں یہ سافٹ ویئر انسٹال کرنے جا رہے ہیں کہ بیٹا تمہیں اللہ دیکھ رہا ہے، تو یقین جانیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اللہ کے قریب ہونا، یہ ایسا عمل ہے جو آپ کے بچے کو دنیا کے ہر خطے میں ہر برائی سے بچانے والا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔